बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान मोहतरम, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। खुदावंद आलम से दुआ दरख्वास्त है कि वो हमारे आखिरी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जल्द अज जल्द ज़हूर फरमाएँ, हमारा शुमार इमाम के हामियों और नासरों में हो, आमीन या रब्बिल आलमीन। अज़ीज़ान मोहतरम, आज के मेरे बयान का मौजू हम लोगों के जहनों में उठते हुए सवाल है। सवाल ये कि इंसान इस तरह का क्यों बनाया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। हमारे सर पे बाल क्यों हैं, हमारे चेहरे पे दो आंखें क्यों हैं, हमारी एक नाक क्यों है, हमारे चेहरे पे ये जो लिप्स हैं ये क्यों हैं, हमारी पलकें क्यों हैं, हमारे हाथ ऐसे क्यों हैं, हम इस तरह से क्यों बोलते हैं, हमारे दांत ऐसे क्यों हैं। ये वो तमाम सवाल हैं जो कि इंसान के जहन में उठते हैं और वो अपने ऊपर सोचता है। और फिर साइंस ने और टेक्नोलॉजी ने जैसे ही रिसर्च को आगे बढ़ाया है और ये जो रिसेंट ईयर्स में हमारे पास टेक्नोलॉजी डेवलप्ड हुई और नई इन्वेंशंस हुई हैं और फिर रिसर्चर्स ने और साइंटिस्ट ने इंसान को स्टडी करना शुरू किया है, तो फिर उसको कहीं जाके कुछ कुछ सवालों के जवाब मिलना शुरू हुए हैं। लेकिन हम लोग इस लिहाज से बहुत खुश नसीब हैं कि हमारे पास हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके घराने का दर मौजूद है कि जहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना खुसूसी फज़्ल व करम किया है और इन हस्तियों को अपने खुसूसी इल्म और हिकमत के चश्मे से फैज़याब किया है। अज़ीज़ान मोहतरम, ये सवाल जो आज हम जानने की कोशिश कर रहे हैं, जिनके जवाब को हम साइंस की मदद से, टेक्नोलॉजी की मदद से ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, ये सवाल आज से बहुत साल पहले हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने मंसूर के दरबार में एक हिंदी तबीब को ये इनके जवाबात बताए थे। और ये क्या बात है, ये क्या माजरा है, ये मैं आज आपके सामने डिस्कस करने जा रही हूँ। ये जो रवायत मैं आपके सामने बयां कर रही हूँ, ये किताब 14 सितारों में भी मौजूद है। इसके अलावा सवानाए चहारदा मासूमीन अलैहिस्सलाम में भी ये रवायत मौजूद है। रिवायत कुछ इस तरह से है कि एक मरतबा इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम मंसूर के दरबार में मौजूद थे कि वहाँ पे एक हिंदी तबीब आया और वो अपने इल्म का प्रचार करने लगा। इमाम खामोशी से बैठे उसकी तमाम बातें सुन रहे थे। वो इमाम की तरफ देख के कहने लगा कि अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझसे पूछ सकते हैं। इमाम कहने लगे कि मैं तुमसे क्या पूछूंगा, मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुमसे ज़्यादा इल्म अता किया है। तबीब कहने लगा कि नहीं, मेरा इल्म आपसे ज़्यादा है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने उससे कहा कि ठीक है, फिर मैं तुमसे कुछ सवाल पूछता हूँ, मुझे इनके जवाब दे दो तो बात वाज़ेह हो जाएगी कि किसके पास इल्म ज़्यादा है। इमाम ने उस हिंदी तबीब से क्या सवाल किए। इमाम का पहला सवाल ये था कि हमारे सर पे बाल क्यों हैं, इंसान की पेशानी इस तरह की क्यों है और इस पे बाल क्यों नहीं हैं, और इस पे जो लाइंस हैं, जो ख़त हैं, जो शिकन है, वो किस मकसद के लिए हैं। इंसान की दो आंखें क्यों हैं, इन दो आंखों के ऊपर पलके क्यों हैं, दो आंखों के दरमियान नाक क्यों है, नाक के जो पोर्स हैं वो नीचे की तरफ क्यों है, ऊपर की तरफ क्यों नहीं है। इंसान के चेहरे पे ये दो होंठ क्यों हैं और ऊपर वाला जो होंठ है वो ऊपर की तरफ उभरा हुआ किस मकसद के लिए है। इंसान के मुंह में जो दांत हैं वो आगे वाले दांत तेज हैं, पीछे वाले दांत चौड़े हैं, यानी उनकी शेप चेंज है, और इन दोनों के दरमियान जो दांत हैं वो लंबे हैं, तो ऐसा क्यों है। फिर इमाम ने उससे सवाल किया कि इंसान के जो हाथ हैं, इनकी हथेलियों के अंदर की जानिब बाल नहीं हैं, इसका क्या मकसद है। इंसान के जो नाखन हैं और जो बाल हैं उनमें जान क्यों नहीं होती। इसके अलावा भी बहुत सारे सवाल हैं जो इमाम ने उस हिंदी तबीब से किए हैं, लेकिन मैं आपके सामने इन्हीं सवालात को डिस्कस कर रही हूँ। वो हिंदी तबीब परेशान हो गया इमाम की ये सवाल सुन के और कहने लगा कि मुझे इनके जवाब नहीं मालूम, आप ही बताएं। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इल्म अता किए हुए इल्म से और उसके फजल से मैं इन तमाम सवालों के जवाब जानता हूँ। इमाम ने बारी बारी इन सवालों के जवाब देना शुरू किए। पहला जो सवाल था कि इंसान के सर पे बाल क्यों हैं, तो इसका जवाब इमाम ने यूं दिया कि इंसान जब भी कोई तेल लगाता है अपने सर पे, यानी कोई भी लिक्विड लगा रहा है जो कि फ़ायदेमंद है, तो वो जड़ों के ज़रिए उसके दिमाग तक जाता है और उसके दिमाग को तक़वियत मिलती है। दूसरा रीज़न ये है कि सर पे बाल होने का कि डायरेक्ट जो इम्पैक्ट है हीट का, लाइट का या दीगर चीज़ों का, वो इंसान के दिमाग तक ना पहुंच सके, यानी इंसान का दिमाग जो कि बहुत सेंसिटिव है उसकी हिफाजत हो सके। अगला सवाल ये कि इंसान की पेशानी पे बाल क्यों नहीं है, तो वो इसलिए नहीं है कि इमाम ने फरमाया क्योंकि पेशानी पे डायरेक्ट लाइट आती है और वो लाइट आंखों तक जाती है, इसलिए इस पे बाल नहीं है। अगर पेशानी पे बाल होते तो फिर जो रोशनी है उसका हसूल मुमकिन नहीं था।
پیشانی پہ لائنز کیوں ہیں؟ وہ اس لیے ہیں تاکہ اگر انسان کو پسینہ آئے تو وہ وہیں پہ ٹھہر جائے اور ڈائریکٹ آنکھوں میں نہ جائے، کیونکہ جب ہماری پیشانی پہ پسینہ آتا ہے تو ہم فوراً اس کو صاف کر لیتے ہیں. تو امام نے فرمایا کہ یہ اسی مقصد کے لیے اس پہ لائنز ہیں، تاکہ اگر پسینہ آتا بھی ہے تو وہ وہیں پہ رک جائے یا ٹھہر جائے. اب اگلا سوال کہ انسان کی دو آنکھیں کیوں ہیں اور دو آنکھوں کے درمیان ناک کیوں ہے؟ دو آنکھیں روشنی کو لینے کے لیے ہیں، یعنی جس سے انسان دیکھ سکے. اب دو آنکھوں کے درمیان ناک اس لیے ہے تاکہ روشنی جو انسان تک پہنچ رہی ہے، انسان کی آنکھوں تک جو پہنچ رہی ہے وہ ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہو، یعنی لیفٹ آئی پہ بھی اور رائٹ آئی پہ بھی. ایک اور سوال امام نے کیا تھا وہ یہ کہ آنکھ جو ہے وہ بادامی شکل کی کیوں ہے، یعنی ایلمنڈ شیپ کی کیوں ہے؟ اور اس کا جواب امام نے یوں دیا کہ وہ اس وجہ سے ایلمنڈ شیپ کی ہے تاکہ اگر آپ نے کوئی دوائی ڈالنی ہے یا پھر آپ نے سرما لگانا ہے تو وہ سلائی کے ذریعے ایزیلی آپ اپنی آنکھ پہ لگا سکیں. امام نے فرمایا کہ اگر آنکھیں گول ہوتی یا آنکھیں چکور ہوتی تو پھر نہ دوائی ڈالی جا سکتی تھی اور نہ یہ سرما لگایا جا سکتا تھا. اس کے علاوہ اگلا سوال جو امام نے کیا کہ ناک کے جو پورز ہیں، جو ناک کے سوراخ ہیں، وہ نیچے کی طرف کیوں ہیں؟ وہ اس لیے ہیں تاکہ دماغ سے خارج ہونے والی تمام تر رطوبتیں آرام سے اوپر سے نیچے کی طرف آ جائیں. اگر ناک کے سوراخ اوپر کی طرف ہوتے تو یہ ممکن نہیں تھا. ایک اور وجہ امام نے اس کی یہ بتائی ہے کہ انسان جب خوراک لینے لگتا ہے تو اس کی اسمیل کیسی ہے، اچھی ہے یا بری ہے، یعنی جو چیز اپنے منہ میں ڈال رہا ہے وہ صحیح ہے یا نہیں ہے، اس کا اندازہ بھی ان ناک کی جو ہولز ہیں ان کی مدد سے لگایا جا سکتا ہے. پھر انسان کے چہرے پہ ہونٹ کیوں ہیں؟ یہ اس لیے ہیں تاکہ انسان کے اختیار میں یہ رہے کہ اس نے کب کس چیز کو کھانا ہے، کب کس چیز کو اپنے منہ میں لے کے جانا ہے اور کب اس کو باہر نکال دینا ہے. اب اوپر والا جو ہونٹ ہے وہ اوپر کی طرف کیوں اٹھا ہوا ہے؟ اس لیے تاکہ ناک سے جو رطوبتیں خارج ہو رہی ہیں، جیسے آپ اگزامپل لے سکتے ہیں نزلے کی، زکام کی اگزامپل آپ لے سکتے ہیں، فلو کی، تو وہ جو آ رہا ہے ایکسٹریکٹ ہو رہا ہے وہ ڈائریکٹ آپ کے منہ میں نہ جائے بلکہ اوپر کی طرف اٹھا ہوا ہے تاکہ وہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے وہ ٹھہر جائے. اگلا سوال امام نے جو ہندی طبیب سے کیا تھا وہ یہ تھا کہ انسان کے چہرے پہ داڑھی کیوں ہے؟ تو وہ داڑھی اس وجہ سے ہے تاکہ مرد اور عورت میں تمیز کی جا سکے، یعنی مرد اور عورت کو ڈفرینشیٹ کیا جا سکے. ایک اور سوال جو امام نے اس ہندی طبیب سے کیا وہ یہ کہ انسان کے جو ہتھیلیاں ہیں ان پہ بال کیوں نہیں ہیں؟ وہ اس وجہ سے نہیں ہے تاکہ انسان جب کسی چیز کو ٹچ کرتا ہے، کسی چیز کو اٹھانے لگتا ہے تو وہ چیز نرم ہے، سخت ہے، لیکوڈ ہے، سالڈ ہے، گرم ہے یا ٹھنڈی ہے، اس چیز کا تعین کیا جا سکے. اگر ہمارے ہاتھوں کے اندر والی سائڈ پہ بال ہوتے تو پھر ہمیں شدت کا یا کسی بھی چیز کی شکل کیسی ہے، وہ لیکوڈ فارم میں ہے، وہ سالڈ فارم میں ہے یا وہ گرم ہے یا ٹھنڈی ہے، اس کا ہمیں پتہ نہ چلتا. اس لیے اللہ رب العزت نے انسان کے ہاتھوں کی اندر کی جانب بال نہیں رکھے. پھر انسان کے جو ناخن ہیں اور جو بال ہیں ان میں جان کیوں نہیں ہوتی؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ ان میں جان اس لیے نہیں ہوتی کیونکہ ان کا بڑھنا مقصود ہے، یعنی ناخن بڑھتے رہتے ہیں اور جو ہیئرز ہیں ان کی بھی لینتھ انکریز ہوتی رہتی ہے، تو ہمیں ان کو وقتاً فوقتاً کاٹنا پڑتا ہے. جیسے ناخنوں کا کاٹنا جمعے کے دن مستحب ہے، سنت میں ہے، تو اگر ہم ان چیزوں کو کاٹیں یعنی ناخن کو کاٹیں یا اپنے بالوں کو کاٹیں تو اگر ان میں جان ہوتی تو پھر ہمارے لیے تکلیف کا باعث ہوتا اور ہمارے لیے مشکل ہوتا. اس لیے اللہ رب العزت نے ان دونوں چیزوں میں جان نہیں رکھی ہے تاکہ انسان ان کو بغیر کسی تکلیف کے کاٹ سکے. عزیزان محترم، یہ ایسے سوالات تھے کہ جن کو سن کے ہندی طبیب پریشان ہو گیا اور امام جعفر صادق علیہ السلام سے کہنے لگا کہ آپ نے یہ علم کس سے لیا ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے یہ علم رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لیا ہے اور انہوں نے یہ علم اللہ رب العزت سے لیا ہے. ہندی طبیب بھی سنتا گیا تو اس نے فوراً کلمہ توحید، کلمہ شہادت اپنی زبان پہ جاری کیا اور کہنے لگا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے نبی ہیں اور اس کے بندے ہیں. اور اس کے بعد یہ کہنے لگا کہ میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ آپ اپنے زمانے کے سب سے بڑے عالم، عابد اور فقیہ ہیں. ہمارے لاکھوں سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پاک گھرانے پہ کہ جن پہ